महंगाई की इतनी सूरत हाल है, 20 रुपए किलो चीनी से लेके अभी 115-20 रुपए बिक रही है इस वक्त। और इतना जीना हराम हो चुका है ना हम लोग का कि हद से ज़्यादा ही हो गया, हम सैनिटरी वर्करों का खासकर। वो सुसाइड करने पे मजबूर हो गए। इस हफ्ते में 3 लोगों ने खुदकशी कर लिए। वो महंगाई के हाथों तंग आके किए ना। कुछ भी आप जाएं बस ऐसा लगता है कि लूटपाट मची हुई है। कराची में बेरोजगारी इतनी आम हो गई है जिसका कोई हद नहीं है। ना फेडरल गवर्नमेंट ना सिंध गवर्नमेंट सिलेक्शन लेती है। सिंध गवर्नमेंट ने तो हद कर दिया है। न तनख्वाहें बढ़ रही हैं, न रोज़ रोज़ महंगाई, बिजली महंगी हो रही है, हर चीज़ महंगी हो रही है। हम बहुत परेशान हैं, बहुत मुश्किल से गुजारा हमारा हो रहा है। बहुत परेशान है, बहुत 150 रुपये लीटर पेट्रोल होया पाया, सवारी है नहीं, कारोबार है नहीं, बस सारी दिहाड़ी खलो खला के 500-600 रुपया कमाई था, जिंदगी 200-300 आप बचे 200-300 का पेट्रोल पै गया। दिहाड़ी की 700 से 30 रुपये है, 60 रुपये तो चीनी वो कह रहे हैं 50 रुपये दे रहे, 55 रुपये दे रहे हैं, 160 रुपये चीनी बिक रही है। सर महंगाई बहुत ज़्यादा है, हर बंदा परेशान है। 450 रुपये किलो घी हो गया है, बड़े तंग ने। सारा दिन लंडे दी जर्सियाँ बेच के अपना गुजारा करीदा है। निके निके बच्चे ने, बड़े परेशान हैं। लोगों के तासुरात तो नाज़रीन आपने सुने। महंगाई के हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है माहिर मुआशियात डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब ने, और मेरे साथ पीएमए के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब भी मौजूद हैं, क्योंकि प्रोग्राम में हमने आगे जाकर कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के हवाले से भी बात करनी है कि ये कितना ख़तरनाक साबित हो सकता है। लेकिन लगाइस्ता पहले मैं चाहूँगी कि हम महंगाई के ऊपर बात करें। महंगाई तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई है और अभी ज़ाहिर है मिनी बजट भी आने वाला है। आप क्या समझते हैं, जो मिनी बजट आ रहा है, हुकूमत तो ये कह रही है कि इसमें आम जो अशिया हैं उनकी कीमतें नहीं बढ़ाई जाएंगी, आप समझते हैं कोई रिलीफ मिलेगा? एक तो ये कि रिलीफ का इस हुकूमत के दौरान सोचना जो है वो मेरे ख्याल में खुशगुमानी है। और दूसरी बड़ी बात यह है कि हमारे साथ इस वक्त मुल्क के चंद बावकार, इंतहाई बावकार मईशत के माहिरीन में से एक हमारे साथ डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब हैं जी। हमें उनसे बहुत सी चीज़ें पूछनी है, मैंने भी उनके साथ उनसे सीखना है। डॉक्टर साहब, ये बात मुझे समझ में नहीं आती है कि हुकूमत कहती है कि फ़लाँ चीज़ की कीमत 8% बढ़ गई है, या महंगाई की शरह जो है 1% हो गई है, 5% हो गई है, 6% हो गई है। हमारे सामने अशाए सर्फ की कीमतें दुगनी, 3 गुनी, 4 गुनी, 5 गुनी हो गई हैं, और उसके बावजूद ये कहना कि शरह जो महंगाई की शरह है वो 5% हुई है, या 8% हुई है, या 11% हुई है। जब चीज़ें 100%, 200%, 300%, 400%, 500% तक बढ़ जाएं, तो महंगाई की रफ्तार ऐसी कम क्यों रहती है कि यहाँ हुकूमत के आज़ाद-ओ-शुमार ये कैसे बताते हैं कि जी महंगाई की शरह जो है वो इतनी रह गई है? शुक्रिया आपका। देखिए, बुनियादी बात यह है कि अपने ही अवाम को उसके साथ झूठ बोलना मैं समझता हूँ कि बदतरीन गुनाह है। अभी जो है ये भी कहा गया था हुकूमत की जानिब से कि जनाब दुनिया में महंगाई का सैलाब है तो यहाँ भी आ गया। तो मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि जो महंगाई का सैलाब सारी दुनिया में आया तो वो बांग्लादेश, भारत और श्रीलंका की सरहद पर क्यों रुक गया, वहाँ क्यों नहीं दाखिल हुआ? ये आदाद-ओ-शुमार स्टेट बैंक के आप निकाल लीजिए, जो पिछले हफ्ते रिपोर्ट आई है उसमें भी वो आदाद-ओ-शुमार मौजूद है कि अक्टूबर में भारत में जो है वो अफरात ज़र जो था वो 4.5% था, और हमारे यहाँ जो हुकूमत के आदाद-ओ-शुमार हैं वैसे तो बहुत ज़्यादा है, वो 9.2 था। तो मेरे मुल्क में अगर दुगना है तो कोई खराबी तो हमारे अंदर होगी। भारत से भी दुगना हो गया, बांग्लादेश से भी ज़्यादा है, और श्रीलंका से भी ज़्यादा है, और ग्रोथ रेट उनसे कम है। वाहिद वजह यह है कि हमने, जो अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि जी इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला ये है कि अशराफिया ने वसाइल पर कब्जा कर लिया है। तो मैं इसे रख कर दूं कि ये बात तो शुरू में कही जाती है, 3 साल 3 माह के बाद हम ये कहते हैं कि उनका अशराफिया के साथ गठजोड़ है, उन्होंने मुल्की अशराफिया को भी गले लगाया है, बैरूनी अशराफिया को भी गले लगाया है। वो अशराफिया जिनके मुल्की वसाइल पर कब्जा है उनको उन्होंने कानून के तहत में कानून तोड़कर मराद दी है, उनको काबीना में शामिल किया है, वफाकी उनको सूबाई काबीना में शामिल किया है, वो पार्लियामेंट में मौजूद हैं, वो सूबाई असम्बली में मौजूद हैं, और आपने कानून तोड़कर उनको मराद देते चले जा रहे हैं। उनको आपने टैक्स एमनेस्टी दी थी। मुझे एक बात समझ में नहीं, साहब एक बात कभी समझ में नहीं आती है मुझे कि जब कीमतें बढ़ रही होती हैं और हुकूमत उसके बावजूद भी एक्सपोर्ट्स भी कर रही होती है या इंपोर्ट्स करती है, तो सब्सिडी के बरह रास्त बेनिफिशरी कंज्यूमर क्यों नहीं होते हैं? ये कैसे हो सकता है कि ये बताया जाए आदाद-ओ-शुमार के ज़रिए कि जनाब सब्सिडी शुगर में इतने अरब जो है वो वज़ीर खुसरो बख्तियार के भाई को दी गई,
اور اتنے ارب جو ہیں 3 ارب سے زیادہ ان کو دی گئی اور 3 ارب کے قریب جو ہے وہ جہانگیر ترین صاحب کو دی گئی. سبسڈی کا اگر سبسڈی براہ راست کنزیومر کو نہیں جاتی ہے تو انڈسٹریلسٹ کو جاتی ہے تو اس کا لوگوں کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ نہیں دیکھیے نا، پاکستان میں جو یہ زر اعانت دی جاتی ہے جو بجٹ میں اپروو ہوتی ہے اس کا بڑا حصہ ہی طاقتور طبقوں کو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد وہ مینوپولیٹ کرتے ہیں، ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں. اسٹیٹ بینک کہتا ہے جی سستی شرح سود پر قرضے لے لیں اور اس کے بعد وہ چینی کی امپورٹ جو ہے وہ روک کے اور ذخیرہ اندوزی کر کے پہلے تو اس کو بڑھاتے ہیں مارکیٹ میں. جب شارٹیج ہو جاتی ہے تو پھر وہ عالمی منڈی میں قیمتیں بڑھ جاتی ہیں تو پھر وہ اپنا اسٹاک نکالتے ہیں اور باہر سے مہنگا اسٹاک جب منگاتے ہیں تو روپے کی قدر کو آپ بے تحاشا گرا دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ابھی جیسے کہا جا رہا ہے کہ منی بجٹ بھی آنے والا ہے اور ظاہر ہے منی بجٹ کے آنے کا سوچ کر ہی لوگ جو ہیں وہ خوفزدہ ہیں کیونکہ جب بھی کوئی بجٹ آتا ہے اس کے بعد مہنگائی کا ایک نیا طوفان آ جاتا ہے. اب اس منی بجٹ میں ہوگا کیا؟ دیکھیے پہلے میں آپ سے بتا دوں کہ 15 سے 20% مہنگائی کی شرح پاکستان میں ہو جائے گی، مگر کیا ہوگا اس سے پہلے اگر آپ اجازت دیں تو ایک بات میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر پرائم منسٹر صاحب قانون ایک جو انہوں نے بنایا تھا ٹیکس ایمنسٹی کے لیے اس پر عمل درآمد کریں تو میں یہ گارنٹی کر سکتا ہوں کہ اسٹیٹ بینک کی جو IMF کی جو شرائط ہیں وہ ان کے بحال بھی ہو جائے گا پروگرام اور یہ منی بجٹ نہیں لانا پڑے گا. یہ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، ابھی آپ کو میں ثابت کروں گا کیا ہے. ہوا یہ تھا کہ جس وقت یہ ٹیکس ایمنسٹی آئی تھی 2019 میں ٹیکس ایمنسٹی آئی تھی جو پاکستان کی تاریخ میں سب سے کم شرح ٹیکس پر آئی تھی، مگر اس میں ایک قانون تھا اور میں بات کر رہا ہوں صرف ملکی اثاثوں. اس میں قانون یہ تھا کہ جو لوگ اس ٹیکس ایمنسٹی سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے اور ان کے ناجائز اثاثے سے جو اس ملک کے اندر موجود ہیں جس کی تفصیلات حکومت کے پاس موجود ہیں اور پرائم منسٹر صاحب نے کہا تھا کہ ہاں ہمارے پاس ناجائز اثاثوں کی تفصیلات ہیں اور ہم ان پر کریک ڈاؤن کریں گے. وہ قانون موجود تھا، اس میں FBR کو کسی سے اپروول کی ضرورت نہیں تھی، نہ کوئی مداخلت ہو سکتی تھی، لیکن انہوں نے اس پر عمل درآمد نہیں ہونے دیا. اگر اس پر عمل درآمد کرتے ہیں تو 900 ارب روپیہ اب تک مل چکا ہوتا. میں آپ کو عرض کرتا ہوں یہ کیسے ہوتا. مثال کے طور پر ایک آدمی نے 1 کروڑ روپیہ قومی بچت اسکیموں میں جمع کرا رکھا ہے لیکن وہ ایمنسٹی سے فائدہ نہیں اٹھایا اور اس نے انکم ٹیکس میں بھی ڈکلیئر نہیں کیا، یعنی وہ چوری کے پیسے کا ہے، رشوت کے پیسے کا ہے، اسمگلنگ کا ہے اور ٹیکس اس نے دیا نہیں. تو آپ کے پاس کیا مجبوری ہے؟ جب قانون موجود ہے 2019 میں تو آپ یہ کریں کہ اس کو کہیں کہ جب تک آپ اس کو کیش نہیں کرا سکتے جب تک آپ اس پر ملک کے قانون کے تحت ٹیکس ادا نہیں کر دیتے. یہی بینک ڈپازٹس پر ہوگا، یہی گاڑیوں پر ہوگا، دوسرے اثاثوں پر. میں نے پورا کیلکولیٹ کیا ہے 900 ارب روپے سے زیادہ مل سکتا ہے ان چوروں سے. تو میرا سوال یہ ہے پرائم منسٹر صاحب سے بھی اور وفاقی حکومت سے بھی کہ آپ 22 کروڑ عوام کو کے اوپر یہ منی بجٹ کا بوجھ ڈال رہے ہیں، آپ پاکستان کی معیشت کو داؤ پہ لگا رہے ہیں، پاکستان کی خود مختاری خطرے میں ڈال رہے ہیں اس مہنگائی اور بے روزگاری سے کہ 20% تک مہنگائی ہونے والی ہے. تو یہ ایک فیصلہ کیوں نہیں کر لیتے جو اثاثے ملک کے اندر موجود ہیں جس کو پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ ہماری پاس تفصیلات ہیں، ان سے پیسہ لینے میں کیا قباحت ہے؟ یہ تو کہتے ہیں نا کہ ملک کو مافیا لوٹ رہی ہے اور مافیا منمانی کر رہی ہے، تو مافیا تو ان کے ساتھ ہی بیٹھی ہوتی ہے، کبھی آگے کبھی پیچھے، کبھی دائیں کبھی بائیں ان کے پاس موجود ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک چیز جو ہے وہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی. جب انہوں نے پیٹرول کے اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھائیں تو کہا کہ دنیا میں بلند ترین سطح پر ہے تیل کی قیمتیں اس وقت جو ہیں، اور اب جب کہ کم ترین سطح پر چلی گئی ہیں، اب تو میرے خیال میں $70 پر فی بیرل چلا گیا ہے. تو اب ان کو کیا مسئلہ ہے کہ یہ قیمتیں کم کیوں نہیں کرتے ہیں بلکہ لیویز اور بڑھا رہے ہیں؟ تو اس طرح کے معاملات کیسے چلائیں گے اور عوام کی آنکھوں میں کب تک یہ دھول جھونکی جاتی رہے گی؟ لغاری صاحب آپ نے ایک بڑا اہم نقطہ اٹھایا ہے. ابھی تو یہ جو وائرس کا مسئلہ چلا ہے تو خدشہ یہی ہے کہ ابھی عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں اور گر سکتی ہیں، لیکن یہ جو اس وقت انہوں نے حرکت کی ہے وہ یہ کی ہے کہ عوام پر 6 روپے 34 پیسے کا ایک اضافی بوجھ ڈالا ہے. پیٹرولیم لیوی میں 4 روپے جو انہوں نے IMF سے وعدہ کیا تھا اور GST میں 2 روپے 34 پیسے بڑھائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت یہ مان رہی ہے کہ عالمی منڈی میں جو تیل کی قیمتیں کم ہوئی ہیں حکومت اس کا فائدہ عوام کو منتقل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے.